तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पर। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन, अभी हम पतरस रसूल के पहले ख़त का मुताला कर रहे हैं। पतरस का पहला ख़त नए अहदनामे के कलीसियाई खतूत में से एक है और इस ख़त के हम तीसरे बाब पर पहुंच चुके हैं और आज 1-12 आयात का मुताला करेंगे। आज की किस्त में हम ब्याह की सही तारीफ पर रोशनी डालेंगे कि मसीही शौहर और मसीही बीवी दोनों का क्या किरदार है। क्या औरत वाकई मर्द की खुशी के वास्ते तख्लीक की गई? क्या औरत मर्द का सामान लुत्फ होने के वास्ते तख्लीक की गई, या क्या औरत वाकई मर्द की गुलामी के वास्ते बनाई गई? क्या औरत वाकई इसलिए बनाई गई कि मर्द उसका इस्तेमाल करे? क्या किसी भी मर्द को अपनी बीवी की तजलील करने या उस पर रोब जमाने या मलकियत रखने की इजाज़त है? और मज़ीद ये कि शादी ब्याह और शौहर और बीवी के किरदार के हवाले से बाइबल का नज़रिया क्या है? आज की किस्त में हम खुदा के खादमों के साथ इस पर रोशनी डालेंगे। भाई इसहाक और भाई आदिल हबीब के साथ खुशामदीद भाई। जी बहुत शुक्रिया। और हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम एक छोटे से वक्फे के बाद मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। फिर से खुशामदीद। बहुत शुक्रिया। आज खुदा के फजल से हम पतरस रसूल को सुनेंगे कि वो बीवियों और शौहरों से तीसरे बाब में क्या कहता है। 1-12 आयात में मैं अभी ये पढ़ना चाहूँगा, उसके बाद मैं आपसे सवाल करूँगा। लिखा है, ए बीवियों तुम भी अपने शौहर के ताबे रहो, इसलिए कि अगर बाज़ तुम में से कलाम को ना मानते हों तो भी तुम्हारे पाकीज़ा चाल चलन और खौफ को देखकर बगैर कलाम के अपनी अपनी बीवी के चाल चलन से खुदा की तरफ खिंच जाएं, और तुम्हारा सिंगार ज़ाहिरी ना हो, यानी सर गूंधना और सोने के जेवर और तरह तरह के कपड़े पहनना, बल्कि तुम्हारी बातनी और पोशीदा इंसानियत हिल्म और मिजाज की गुर्बत की गैर फ़ानी आराइश से आरास्ता रहे, क्योंकि खुदा के नज़दीक इसकी बड़ी कदर है। और अगले ज़माने में भी खुदा पर उम्मीद रखने वाली मुक़द्दस औरतें अपने आप को इसी तरह संवारती और अपने अपने शौहर के ताबे रहती थीं। चुनाचा सारा अब्राहम के हुक्म में रहती और उसे खुदावंद कहती थी, तुम भी अगर नेकी करो और किसी डरावे से ना डरो तो उसकी बेटियां हुईं। भाई आदिल, इन आयात के वसीले ख़ासकर पहली 5 आयात से हमें मसीही बीवी के किरदार के मुतल्लिक कुछ बताएं। गुज़िश्ता बाब में एक मसीही के ज़मीन पर रहते हुए किरदार के हवाले से बात करने और इख्तियार वालों के आगे उसके किरदार पर रोशनी डालने के बाद पतरस बताना चाहता है कि एक मसीही का अपने घराने में किरदार कैसा होना चाहिए, एक बीवी का क्या किरदार है। देखें भाई, पतरस रसूल बीवियों का एक अहम मशवरा देता है। दर हकीकत ये हुक्म बहुत ही अहम है। इसका जिक्र नए अहदनामे में 3 मरतबा किया गया। इसका जिक्र इफिसियों 5 में किया गया, कुलसियों 3 में और पहले पतरस के तीसरे बाब में भी इसका जिक्र है कि ए बीवियों तुम भी अपने शौहर के ताबे रहो। जब बाइबल कहती है कि एक बीवी को अपने शौहर के ताबे होना चाहिए, तो इसका मतलब बीवी को कमतर या छोटा दिखाना हरगिज नहीं, क्योंकि खुदा का कलाम खुद तालीम देता है कि मर्द और औरत दोनों बराबर हैं। मर्द खुदा का बेटा है तो औरत खुदा की बेटी है। मर्द और औरत दोनों मसीह में खुदा की मिरास पाने वाले हैं।
تو پھر تابع ہونے سے کیا مراد ہے کہ ایک عورت کو اپنے شوہر کے تابع ہونا چاہیے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ جب ایک ایماندار مرد ایک ایماندار عورت سے بیاہ کرتا ہے تو ایک نئی مخلوق جنم لیتی ہے۔ اس مخلوق کا سر اور بدن ہے، سر مرد ہے اور بدن عورت ہے۔ یہ طبعی اور منطقی ہے، نہ کہ سر بدن کی تابعداری کرتا ہے، بلکہ بدن کے لیے سر کی تابعداری کرنا طبعی اور منطقی ہے۔ لیکن میں تابعداری کو فرمانبرداری سے کہیں زیادہ گہرا سمجھتا ہوں۔ کیوں؟ کیونکہ فرمانبرداری کا تعلق ایک صدر اور اس کے ملازمین کے درمیان بھی ہو سکتا ہے۔ تابعداری سے مراد زبردستی حکم ماننا نہیں، بلکہ میں کہوں گا کہ خوشی اور اپنی مرضی کے ساتھ، اپنی رضامندی کے ساتھ اس حکم کو رضا ماننا سے۔ یا پھر اس کی تکمیل کرنا ہے۔ صحیح۔ یہاں پر کچھ دیر کے یہاں بعد احکامات نہیں ہے۔ میں کہنا چاہوں گا کہ سر احکامات جاری نہیں کرتا، جس قدر وہ رہنمائی کرتا ہے سر رہنمائی اور ہدایت دیتا ہے، وہ روب نہیں دیتا یا حکم نہیں چلاتا۔ صحیح۔ پھر پطرس ہم سے بیویوں کے شوہر کی تابعداری کی برکتوں میں سے ایک برکت کی بات کرتا ہے۔ خدا کے کلام میں بہت سی برکات ہیں۔ جب ایک بیوی اپنے شوہر کی تابعداری کرتی ہے، وہ بائبل کے ایک خوبصورت عکس کو پیش کرتی ہے جو کلیسیا کا ہر بات میں مسیح کی تابعداری کرنا ہے۔ پھر وہ ایک ایسے حکم کی تکمیل کرتی ہے جس کا ذکر بائبل میں ایک سے زیادہ مرتبہ ہوا ہے کہ خدا کے کلام کی حقارت نہ کی جائے گی، تاکہ ہر بات میں خدا کی تعلیم کو رونق ملے۔ لکھا ہے اس لیے کہ اگر بعض تم میں سے کلام کو نہ مانتے ہوں تو بھی تمہارے پاکیزہ چال چلن اور خوف کو دیکھ کر اپنی بیویوں کے چال چلن سے خدا کی طرف شاید ہماری خواتین ناظرین میں سے کوئی نیک بیوی آپ کو جواب دیں جسے آپ نہ جانتے ہوں، اور وہ جواب دے کہ میں اس کی تابعداری کر سکتی ہوں جس کے سینے میں دل ہو، میں اس کی تابعداری کر سکتی ہوں جو میری قدر کرتا ہو اور میری فکر کرتا ہو، لیکن میرا شوہر خدا نہ کرے کہ آپ کی ملاقات کسی ایسے سے ہو جسے آپ جانتے نہ ہوں، یا اس کی وجہ سے میرے سوتے جاگتے کیا حالت ہے، وہ گالیاں دیتا اور بہت گندی زبان استعمال کرتا ہے۔ ایسی بیوی کہہ سکتی ہے کہ وہ اپنے شوہر کی تابعداری سے بری ہے کیونکہ وہ ایماندار نہیں ہے۔ آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ میرے جواب کے دو حصے ہیں۔ پہلا یہ کہ بائبل بیوی کے تابعدار ہونے کی کوئی شرط عائد نہیں کرتی۔ ایسا نہیں لکھا کہ اگر تیرا شوہر تجھے پیار کرتا ہے تو تابعداری کر۔ ایک بیوی کو تابعداری کرنی ہے بھلے ہی اس کا شوہر اپنا کردار نہ نبھائے، بھلے ہی وہ اپنے جذبات کا اظہار نہ کرے۔ دوسرا، ایک بیوی کی تابعداری کے وسیلے وہ اس کی باقاعدہ زندگی کے وسیلے رہنمائی کر رہی ہے، اور وہ اپنے شوہر پر اثر انداز ہوگی اور اس کو مسیح کی خاطر جیت لے گی۔ لہٰذا ہم اس تابعداری کو ایک مفید تابعداری کا نام دے سکتے ہیں۔ ایک عورت تابعداری کرتی ہے اور اس کے اپنے شوہر کی تابعداری کا نتیجہ یہ ہے کہ وہ ایماندار نہ بھی ہو تو وہ اسے خداوند کے وسیلے جیت لیتی ہے۔ جی کہیے۔ دیکھیں، میرا ماننا ہے کہ یہ خدا کی حکومت سے معاہدے میں بھی شامل ہے اور ہر بات میں اس کی راست بازی کے قوانین کا حصہ بھی ہے۔ سو جب ایک بیوی تابعداری کرتی ہے وہ خدا کی خاطر کرتی ہے، سو سب سے پہلے تو وہ اپنے شوہر کی خاطر نہیں کرتی، بھلے ہی وہ اچھا ہو یا برا ہو، کیونکہ یہاں پطرس کہتا ہے اس لیے کہ اکثر بعض تم میں سے کلام کو نہ مانتے ہوں۔ یہاں واضح ہے کہ وہ ایک غیر ایماندار شوہر کا ذکر کر رہا ہے، لہٰذا شوہر جو ایماندار نہیں ہے۔ اور در حقیقت بھائی ایاد، مجھے کچھ واقعات یاد ہیں جنہیں بیتے ہوئے 10 برس سے زیادہ ہو گئے ہیں۔ میں نے ایک شوہر کو خود کہتے سنا ہے کہ کیسے اس کی بیوی ان کے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہمراہ دعا کیا کرتی تھی اور وہ گھر دیر سے شراب میں دھت آیا کرتا تھا۔ اس نے کہا، میں اسے گھٹنوں کے بل ہو کر بچوں کے ہمراہ دعا کرتا دیکھ کر بہت متاثر ہوا، لیکن میرے دل میں سختی اور خداوند سے دوری نے مجھے روکے رکھا کہ میں ان کی طرف دیکھ بھی نہ سکوں۔ اور میں نے دیکھا کہ میرا بڑا بیٹا خدا سے دعا کر رہا ہے، کبھی ایک لفظ نہ کہا۔ بالکل، اسے ملامت کرے یا کہے کہ وہ کب تک گناہ میں رہے گا۔ سو یہاں واقعی الفاظ کا کام نہیں تھا جس سے اس نے اپنے شوہر کو متاثر کیا۔ بھائی اسحاق بیوی کے کردار میں سب سے پہلی بات اس کی تابعداری ہے، اور ہم اسے مفید تابعداری کہیں گے، لیکن بعد ازاں دوسری آیت میں لکھا ہے کہ پاکیزہ چال چلن اور خوف کو دیکھ کر۔ میں پاکیزہ چال چلن اور اس کے اثرات کے حوالے سے جاننا چاہوں گا۔ پھر سے پطرس نیک بہنوں سے التماس کرتا ہے کہ نیک سیرت کردار کو یقینی بنائیں، کیونکہ سب سے پہلے یہ ایک عورت کے واسطے بہت اہم ہے۔ بہنوں پر نظر رکھی جاتی ہے۔ سو جب آپ خوف کے ساتھ نیک چال چلن کو یقینی بناتی ہیں، میرا ماننا ہے کہ اس بات کا تعلق گزشتہ آیت سے بھی ہے۔ وہ کہنا چاہتا ہے کہ اگر ایک شوہر تشدد پسند ہے یا وہ اچھا نہیں ہے تو کیا تب تک آپ کے پاس یہ کہنے کا بہانہ ہے کہ وہ پاکیزگی کی زندگی نہیں گزارنا چاہتا؟ لہٰذا
आप भी नहीं चाहते। वो बतौर बीवी मेरा एहतराम नहीं करता, सो मैं भी उसे तंग करूंगी। मैं अच्छा बर्ताव नहीं अपनाऊंगी ताकि उसे भी मेरी तकलीफ का एहसास हो। देखें, शोहर से खौफ नहीं बल्कि खुदा का खौफ, जिसके मुतालिक हमने गुज़िश्ता बाप में सीखा। जब कि मैं मालिकों और नौकरों या मालिक या गुलाम के हवाले से बात करता हूँ, जी खुदा का खौफ है। खुदा का खौफ और बादशाह का एहतराम कर, यहाँ भी ऐसा ही है। चाल चलन को देख कर लिहाजा उस चाल चलन को पाक होना चाहिए। हमें खुद को बदी से दूर करना चाहिए। क्या हम इस बात को यूं समझें कि औरत को पाकीज़ा चाल चलन और खुदा के खौफ को देखना चाहिए, या कि शौहर अपनी बीवियों के पाकीज़ा चाल चलन को देखते हैं जिसके नतीजे में उनमें खुदा का खौफ आता है? मतलब कि वो अपनी बीवियों के पाकीज़ा चाल चलन से बीवियों का किरदार अपने शौहरों पर असरअंदाज होता है। बिल्कुल सही। ठीक है भाई आदिल, आगे बढ़ते हैं। पतरस 3 आयत में कहता है, और तुम्हारा सिंगार ज़ाहिरी ना हो, यानी सरगूंदना और सोने के जेवर और तरह तरह के कपड़े पहनना। क्या 3 आयत बैरूनी सूरत को नज़रअंदाज करने की दावत है? क्या यहाँ औरतों से ये कहा गया है कि वो अपनी बैरूनी सूरत मर्दों की मानद रखें ताकि वो मर्द से मुख्तलिफ नज़र ना आए, साफ सुथरे, खूबसूरत ना लगे, कि बैरूनी सिंगार नहीं करना? क्या कहेंगे? यकीनन नहीं, क्योंकि बाइबल हर बहन की हौसला अफजाई करती है कि साफ सुथरी और नफीस दिखे, लेकिन यहाँ एक मुख्तलिफ बात है। हर वो औरत जो खुदावंद से पैदा हुई है, एक बैरूनी सूरत है, एक अंदरूनी सूरत है। जो बैरूनी सूरत कहलाती है वो जिस्म है, और जो नई हो गई है वो अंदरूनी सूरत है। यहाँ बाइबल हर ईमानदार औरत को खबरदार करती है कि बैरूनी सिंगार में इस कदर ना उलझ जाए कि जो नई सूरत है वो नजर अंदाज और हो, कहीं वो अपनी बैरूनी सूरत पर ही एतमाद ना करने जी लगे। हर बात में मुबालगा आराई से खबरदार करती है। और यहाँ पर पतरस सरगूंदने और सोने के जेवर और तरह तरह के कपड़े पहनने का बतौर मिसाल जिक्र करता है। ये बातें उस वक्त बहुत मशहूर थीं, लेकिन आज बहुत सी चीजें हैं जो बदल चुकी हैं, क्योंकि एक औरत को नामुनासिब तौर पर पुरकशिश दिखाई देने की जरूरत नहीं है कि वो आईने के आगे 10-15 मिनट खड़ी रहे, कि वो अपनी बैरूनी सूरत पर काम करे जो खत्म हो जाएगी। अहम बात यह है कि वो अपनी अंदरूनी सूरत को पहली तरजीह दे। और पतरस रसूल ये भी कहता है, क्योंकि खुदा के नजदीक इसकी बड़ी कदर है, अंदरूनी खूबसूरती और बैरूनी अंदरूनी खूबसूरती। खूबसूरती। चूंकि हमने पहले किरदार को मुफीद ताबेदारी का उन्वान दिया, और हम ज़ाहिरी खूबसूरती के मुतालिक बात करेंगे। ये ज़ाहिरी खूबसूरती बैरूनी खूबसूरती नहीं है, बल्कि अंदरूनी खूबसूरती है। और बाइबल हमें ये नहीं सिखाती कि एक बीवी को अपनी बैरूनी सूरत लेकर लापरवाह होना चाहिए। वो हसीन और जमील हो और अपने शौहर की खातिर अपनी शक्ल सूरत को बना संवार कर रखे, लेकिन उसे बैरूनी अक्स या बैरूनी खूबसूरती पर तकिया नहीं करना। जो वक्ती है जब बात बैरूनी बनाओ सिंगार की आती है तो वो सिंगार कायम रहने वाला नहीं है। बारिश के रोज़ एक औरत का बनाओ सिंगार काम नहीं आता, फिर गर्मी के दिनों में भी मेकअप खराब हो जाता है। यहाँ तक कि कुदरती हुस्न भी वक्त और उम्र के साथ मान पड़ जाता है। हुस्न धोखा और जमाल बेसबात है, पर अंदरूनी खूबसूरती कभी मान नहीं पड़ती। भाई जी। याद, मैं भी भाई आदिल की बात को आगे बढ़ाते हुए कुछ कहना चाहूँगा कि मसीहत में किसी तरह का कानूनी लिबास नहीं है। जी। सो हमारे लिए किसी खसूस लिबास सही नाप को के वाज़े मुताबिक। नहीं किया गया है। मखसूस या पैमाइश फिर हो। बिल्कुल। जी देखिए, बाइबल की खूबसूरती ये है कि असूल वाज़े करती है, ताकि कोई यूं ना कहे कि सरगुन्ने के मुतालिक लिखा है लिहाजा किसी बहन को बाल नहीं बनाने चाहिए, या फिर उसे अपनी चोटी नहीं बनानी चाहिए। उसका मतलब ये नहीं। और फिर वो कहता है तरह तरह के कपड़े पहनने का क्या मतलब है? उन्हें अच्छे कपड़े नहीं पहनने चाहिए, नहीं, उसका मतलब ये नहीं है। देखें भाई याद, कोई लिबास वाज़े नहीं कर सकता जिसे यूनिफॉर्म के तौर पर पहना जाए। सही। यहाँ भी सच्चाई से काम लेंगे और कहेंगे कि बाइबल ही वाहिद किताब है जो तालीम देती है कि सादा लिबास कैसा होना चाहिए। लेकिन दूसरी तहजीबों में जिन्होंने औरतों पर मखसूस लिबास लागू किया है, हम चंद मसीही ख़वातीन को देखते हैं जो नुमाया होने और इन असूलों के खिलाफ बगावत की खातिर इंतहा को जा पहुंची हैं, और वो दावा करती हैं कि किसी को उन पर किसी तरह की ज़बरदस्ती का हक हासिल नहीं है। वो कलाम से दूर हैं। कलाम कहता है सादा लिबास पहनो। अभी हम एक रिपोर्ट देखेंगे, फिर मुताले में मजीद आगे बढ़ेंगे। एक बीवी को अपने शौहर के साथ एक अच्छी जिंदगी गुजारने के लिए खुदा के हजूर रूह से चलने की जरूरत है। उसकी आराइश दुनिया की मानंद नहीं होनी चाहिए, लेकिन औरत जहां तक हो सके मर्दों के लिए खुद को पुरकशिश बनाने की कोशिश करती है ताकि वो उनकी जरूरत ही से मुतासिर हों। दुनिया को औरत के इखलाकी अक्स की परवाह नहीं, हालांकि इसकी खुदा की नज़र में बहुत बड़ी अहमियत है।
ایک मसीही खातून खुदा की बातों की फिक्र करती है और ये जिस्म की बातों के खिलाफ है जो खुद परस्ती, झूठ और जिस्मानी बातों की फिक्र है। मजीद ये कि खुदा की नज़र में पोशीदा इंसानियत, हिल्म और मिजाज की गुर्बत अहम तरीन बातें हैं। जब हम इसकी बाकायदा फिक्र करते हैं तो नेक दिली और दिल की सच्चाई जो खुदा की सिफात हैं आदमियों और खुदा दोनों के आगे जाहिर होती हैं। 5वीं और 6ठी आयत में, और अगले ज़माने में भी खुदा पर उम्मीद रखने वाली मुकद्दस औरतें अपने आप को इस तरह संवारती और अपने अपने शौहरों के ताबे रहती थीं। चुनाचे सारा अब्राहम के हुक्म में रहती और उसे खुदावंद कहती थी। हम बाइबल में कहाँ पढ़ते हैं कि सारा ने अब्राहम को खुदावंद कहा? ठीक है, बाइबल में कहाँ मिलता है कि सारा ने अब्राहम को खुदावंद कहा? जी भाई इसहाक। पहले मैं ये कहूँगा कि जिस मिसाल का जिक्र यहाँ पतरस रसूल ने किया वो कामिल है, ना सिर्फ इसलिए कि वो यहूदी घराने से ताल्लुक़ रखता था, यानी वो लोग जो अब्राहम और सारा को बड़ी अहमियत देते थे, बल्कि जो कुछ हम जानते हैं उसके मुताबिक भी भाई ठीक है। याद, क्योंकि अब्राहम खुदा का सही। दोस्त था, उसकी बीवी एक नेक जी। खातून थी, कोई भी उससे इनकार नहीं करेगा। सो पतरस एक बहुत बड़ी मिसाल का इस्तेमाल करता है जिससे कोई भी इनकार नहीं कर सकता। ये हम बाइबल में देख सकते हैं। हमें एक हैरत अंगेज बात मिलती है। हम पैदाइश 18वें बाब में क्या पढ़ते हैं? जब खुदावंद 2 फरिश्तों के साथ हमरा आया और उसने अब्राहम को यह हैरत अंगेज खबर दी, तब उसने कहा, मैं फिर मौसम बहार में तेरे पास आऊँगा और देख तेरी बीवी सारा के यहाँ बेटा होगा, जिसमें इज़ा के हवाले से खुशखबरी की बात थी। बाइबल कहती है सारा डेरे के दरवाजे के पीछे से सुन रही थी। सो 10वीं आयत और फिर 12वीं आयत में कहता है, तब सारा ने अपने दिल में हंस कर कहा, क्या इस कदर उम्र रसीदा होने पर भी मेरे लिए शादमानी हो सकती है, हालांकि मेरे खावंद भी ज़हीफ हैं। उसी ने मूसा को पैदाइश की किताब में ये इल्हामी अल्फाज अता किए जबकि वो लिख रहा था, और पतरस रसूल ने उसका हवाला दिया क्योंकि पूरी बाइबल एक ही हवाला से है। उसने ये जुमला पैदाइश की किताब से हवाला किया जब उसने कहने का हवाला पढ़ते हुए, जिसका मतलब ये है कि हम उससे सीखते हैं, ना सिर्फ खुदा के इल्हाम के असूल के मुताबिक, और ये कि खुदा जानता था कि हम क्या सोचते हैं और हमारे बोले बिना ही हम क्या कहते हैं, बल्कि मेरा ईमान है कि सारा अब्राहम को बोले बिना ही अब्राहम अपने दिल में ऐसी कदर करती थी। सो उसने उससे बात करते हुए उसका इजहार उससे किया क्या खुदा होगा। को शौहर कहना चाहिए? क्या मैं उसे आज भी खुदावंद ही कहूँ? मैं एक बार फिर कहूँगा कि ये वही असूल हैं जिस पर हम बैरूनी सिंगार के हवाले से बात कर रहे हैं। यहाँ जी। पर एक बीवी अपने शोहर को घर पर उसके नाम से पुकार सकती है यकीनन, लेकिन हम एहतराम की बात कर रहे हैं, और बीवी इस बात का ख्याल रखे कि अपने शोहर से पतरस डरती हमें रहे। ताजीम के मुतालिक बताना चाहता है और सारा की मिसाल देता है जो अपने शौहर की ताजीम दिल में किया करती थी, पैदाइश 18 के मुताबिक, इसलिए कि उसके दिल की गहराई में यही बात थी। तो जब कलाम में शौहर का जिक्र आए तो उसके मुतालिक खुदा के हजूर बीवी को सोचना चाहिए कि बीवियां अपने शौहरों की इज्जत करें और उसे नाराज या उसकी तौहीन नहीं करना। बिल्कुल। जबकि वो अपने शौहर की ताजीम अपने दिल में करती है और अपने बच्चों के सामने उसकी इज्जत करती है, उसके बच्चे बादज़ा उसकी इज्जत करेंगे। बिल्कुल सही। इसलिए ये एक वाज़े मिसाल है। इसके बाद पतरस कहता है, तुम भी अगर नेकी करो और किसी के डरावे से ना डरो। तो उसकी बेटियां हुई। सही। वो बताता है कि सारा उस दिन से डर गई क्योंकि जो कुछ उसने सुना वो उस पर हंसी, क्योंकि यकीनन खुदावन ने देखा। सो पतरस कहता है, आज तुम नहीं डरोगे। वो ये भी कहना चाहता है कि कोई भी बहन जब अपने शोहर की इज्जत करती है तो वो खौफ जी, से ना करे। ठीक है भाई आदिल, जबकि हमने बीवी के किरदार की बात की और हमने ये जाना कि उन्हें मुफीद तौर पर ताबेदार होना चाहिए, और ज़ाहिरी हुस्न क्या है, ना कि बैरूनी हुस्न बल्कि हिल्म और मिजाज की गुर्बत हैं। हम एक कामयाब मिसाल के मुतल्लिक भी पढ़ते हैं जो कि सारा की मिसाल है। अब्राहम को दिल ही दिल में खुदावंद कहा करती थी, लिहाजा अब हमें शौहर के किरदार के मुतल्लिक बात करनी है। 7वीं आयत में मरकूम है, ऐ शौहरों तुम भी बीवियों के साथ अक्लमंदी से बसर करो और औरत को नाजुक ज़र्फ जानकर उसकी इज्जत करो, और यूं समझो कि हम दोनों जिंदगी की नेमत के वारिस हैं, ताकि तुम्हारी दुआएं रुक ना जाएं। शौहर के किरदार के हवाले से बताइए। बाइबल कहती है कि बसर करो, और ज्यादा सही तर्जुमा है इकट्ठे बसर करो, और यहाँ पर हम इत्तेहाद को देखते हैं। बस वो दो नहीं बल्कि एक जिस्म है, इसलिए जिसे खुदा ने जोड़ा है उसे उसे आदमी जुदा ना करे।
لیکن ہم پڑھتے ہیں کہ تم عقل مندی کے ساتھ بسر کرو۔ عقل مندی کیا ہے؟ عقل مندی صحیح روحانی علم ہے۔ صحیح روحانی علم کا تقاضا ہے کہ محض ذہنی علم نہ ہو، بلکہ حکمت کے صحیح اور روحانی علم کا زندگی کی روزمرہ کی صورتحال پر کرنا ہے، خاص کر کے زندگی کے ساتھ ساتھ۔ تم عقل مندی کے ساتھ بسر کرو، عورت کو نازک ظرف جان کر، اور اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ مرد مضبوط ظرف ہے اور عورت نازک ظرف ہے، بلکہ مرد کمزور نازک ظرف ہے۔ ظرف ہے اور عورت نازک ظرف۔ اس کے ساتھ حکمت سے پیش آنا ہے۔ بائبل ایک اور بات کہتی ہے، تم بیویوں کی عزت کرو۔ بطور مرد 2 باتیں ہیں کہ مجھے اپنی بیوی کی عزت کرنی ہے، کیونکہ میری بیوی خدا کی طرف سے میرے لیے تحفہ ہے کہ جس عورت کو تو نے مجھے دیا۔ دوسری کہ وہ میرا بدن ہو چکی ہے، کیونکہ کبھی کسی نے اپنے جسم سے دشمنی نہیں کی بلکہ اس کو پالتا اور اس کی پرورش کرتا ہے۔ اور بہت سے مرد جسم پر تشدد اور گالیاں دیتے ہیں۔ کیا ہوگا اگر ہم اس بات کے مطابق نہ جئیں جو ابھی ہم نے کہی؟ بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا، ہماری دعائیں رک جائیں گی، خدا ہماری دعاؤں کا جواب نہیں دے گا۔ ایک بیوی کے کردار کے متعلق کہا گیا، اس کی تابعداری مفید ہے، اس کا حسن ظاہری ہے، اور اچھی مثالیں یا کامیاب مثالیں بھی دیجیے۔ مرد پر غور کرتے ہیں، پھر بھائی عادل کی بات کو آگے بڑھائیں گے۔ مرد اپنی بیویوں کو کمزور جانیں کیونکہ وہ نازک ظرف ہیں۔ ہم یہاں پڑھتے ہیں کہ تم بیویوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو۔ آپ نے کہا ایک مستقل سکونت ہے۔ آپ کیا دیکھتے ہیں بھائی عادل؟ جب ایک شوہر اپنے گھر کو ہوٹل سمجھتا ہے جہاں وہ دن گزارنے کے بعد جاتا ہے، بچے سو رہے ہوں، بیوی کھانا رکھے اور وہ کھانا کھا کر سو جائے اور اگلے روز پھر سارا دن باہر ہی رہے، یا اپنی بیوی کو چھوڑ کر 2-3 سال کے لیے کہیں اور چلا جائے، کیا اسے بائبل کے مطابق مستقل سکونت کہیں گے؟ کیا یہ شادی کوئی ٹھیک شادی ہے، کامیاب شادی ہے؟ کیا کہیں گے؟ ایسے حالات بائبل سے مطابقت نہیں رکھتے۔ لکھا ہے کہ بیویوں کے ساتھ عقل مندی سے بسر کرو۔ ایک مرد کو خبردار ہونا چاہیے کہ اس کے وقتی کام اس کے گھرانے اور تعلقات سے بڑھ کر نہیں۔ مجھے 2 یا 3 یا پھر 4 شفٹوں میں کام کرنے کی ضرورت نہیں، بلکہ مجھے اپنے گھر کو بھی دیکھنا ہے، اور مجھے اپنی بیوی اور بچوں کو وقت دینا ہے کیونکہ انہیں اس کی ضرورت ہے۔ یہ مستقل اور مسلسل طور پر بسر کرنا ہے، صحیح۔ لیکن اس میں حکمت اور مسلسل تعلیم بھی ہے۔ جبکہ ایک مرد اپنی بیوی کو نازک ظرف جان کر چلتا ہے، کچھ کام بیوی کے لیے جبکہ کچھ شوہر کے لیے ہیں۔ ایک گھرانے میں کچھ کام جو ہے وہ مرد کر سکتا ہے اور ان کاموں کو عورت نہیں کر سکتی۔ صحیح، وہ کمزور نفسیاتی اور جسمانی طور پر مردوں سے کمزور ہوتی ہے۔ بالکل صحیح۔ ان مردوں کے متعلق بتائیں جو بیویوں سے اپنی مانند کام کی توقع رکھتے ہیں اور انکار پر توہین کرتے ہیں۔ میں صرف شوہروں سے کچھ کہنا چاہوں گا، اگر آپ اپنی بیویوں سے واقعی محبت رکھتے ہیں، آپ خود سے محبت رکھتے ہیں، یہ میرے الفاظ نہیں ہیں، لیکن جو اپنی بیوی سے محبت رکھتا ہے خود سے محبت رکھتا ہے، فہم کے ساتھ اس سے محبت رکھے۔ جو خوبصورت باتیں بھائی عادل نے ابھی ہمارے لیے کہیں، اس کے ساتھ میں کہنا چاہوں گا کہ ہاں، کبھی کبھار ایک بیوی تھک جاتی ہے اور کچھ کاموں کو نہیں کر سکتی۔ جی، آپ نے مہینے میں کچھ کہا خاص روز ہوتے کچھ ہیں۔ خاص ایام ہوتے ہیں جن میں وہ سب کچھ نہیں کر سکتی۔ اگر اس کے کچھ کام میں خود کروں تو اس میں کچھ برائی نہیں، بلکہ اس میں فہم ہے۔ مجھے اس کی شخصیت کے حوالے سے اہم باتوں کا علم ہونا چاہیے، یعنی محبت کی اس زبان کا جسے وہ سمجھتی ہے، اس سے محبت رکھتا ہوں، لیکن شاید فقط الفاظ کافی نہ ہوں۔ صحیح۔ ایک خاص زبان ہے جسے وہ سمجھتی ہے، اور مجھے اس بات کو یقینی بنانا ہے جو وہ سمجھتی ہر ہے۔ طرح سے محبت کا اظہار کرنا ہے، الفاظ سے، بالکل تحائف سے، صحیح، اسے عزت اور مدد احترام کر دے کے۔ کر۔ کبھی کبھار اسے واقعی کسی مدد کی ضرورت ہوتی ہے، یا کبھی کبھار وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے گھر کا کام کاج اور نوکری نہیں ہو سکتی۔ اسے کسی ایسے شخص کی ضرورت ہوتی ہے جو اسے سمجھ سکے، اور میرا ماننا ہے کہ یہ سب نقطۂ فہم میں شمار ہوتا ہے۔ محبت اپنے ساتھ کو دکھ دیکھ کر خود کو خوش کرنا نہیں، آپ کو اپنے ساتھ کو خوش کرنا ہے، بھلے ہی آپ کو اپنی خوشی کو کھونا پڑے۔ مجھے ایک بات یاد آئی اور آج کی قسط کا اختتام اس سے کریں گے۔ ایک حصہ ابھی باقی ہے جو ہم اگلی قسط میں جاری رکھیں گے۔ اگر ایک شخص گلی میں چل رہا ہے اور دوسرا غلطی سے اس سے ٹکرا جائے جسے وہ جانتا نہیں، تو وہ اسے خوشی خوشی سوری کہہ سکتا ہے، یا کسی نے کسی کے لیے کچھ کیا ہے تو وہ اس کا شکریہ ادا کرے گا۔ لیکن یہ 2 الفاظ گھر میں اپنے ساتھی کے ساتھ بہت کم استعمال ہوتے ہیں۔ اگر میں گھر میں دیر سے آؤں اور بیوی مجھے کھانا دے اور میرے کپڑے دھو کر رکھے اور میرے لیے سب کچھ تیار کر کے رکھے، اور میں اسے شکریہ نہ کہوں جبکہ راہ چلتے کو میں نے شکریہ کہا، یا پھر اس سے کوئی ایسی بات کہہ دوں جس سے اسے دکھ ہو،
تو میں اسے سوری نہ کہوں، اور باہر جاتے ہوئے شخص کو میں نے سوری کہا، اس سے میں نے معذرت کی۔ اچھی بات کہنے میں ہم کنجوسی گھروں کی کے باہر جاتی معافی ہے۔ اور شکریہ کے جذبات سے لبریز رہتے ہیں ان لوگوں کے ساتھ جو انجان ہیں، لیکن اپنے گھر کے اندر شکریہ اور معافی کا اظہار کرنے میں ہم بہت کنجوسی کرتے ہیں۔ سو اپنے ساتھی کو خوش رکھیں۔ ہم قسط کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔ خوش آمدید۔ وہ کون سے احکامات ہیں جنہیں پطرس نے پیش کیا جن کے متعلق ہم نے آج کی قسط میں سیکھا؟ پہلی بات بیوی کے شوہر کے تابعداری کے حوالے سے ہے، اور دوسری بات اپنے چال چلن کے حوالے سے، بھلے اس کا شوہر ایماندار نہ ہو وہ اسے ایمان میں لا سکتی ہے۔ تیسری بات کہ عورت کو بیرونی یا دنیاوی بناؤ سنگھار سے اپنی آرائش نہیں کرنی چاہیے، بلکہ حقیقی اندرونی سنگھار سے، تاکہ وہ نیک دلی کے سبب سے ممتاز ٹھہرے۔ پانچویں بات، ایک بیوی کو اپنے شوہر کی دل سے عزت اور قدر کرنی چاہیے، جیسے کہ سارا اپنے شوہر کی گہری تعظیم اور عزت کرتی تھی دل ہی دل میں۔ جی کیا کہیں گے؟ صحیح۔ ایک بیوی کے لیے کہا گیا ہے کہ اسے اپنے شوہر کے تابع ہونا چاہیے، کہ اگر بعض شوہر اگر کلام نہ مانتے ہو تو بھی تمہارے پاکیزہ چال چلن اور خوف کو دیکھ کر بغیر کلام خدا کی طرف کھنچ جائیں گے۔ جب ایک بیوی تابعداری کی زندگی گزارتی ہے، وہ سب سے پہلے خدا کی تابعداری کرتی ہے۔ جب وہ اپنی زندگی میں اس پر عمل کرتی ہے تو شوہر خود جو شریر ہے اور خدا سے دور ہے اس بات کو دیکھتا ہے۔ یہی بات اسے مسیح کے علم سے واقف کروا سکتی ہے، بھلے ہی وہ کلام کی تابعداری نہیں کرتا۔ ٹھیک ہے، ایک شوہر کے کردار کے متعلق بتائیے۔ ہم جاننا چاہتے ہیں کہ ایک شوہر کا کیا کردار ہے۔ پہلا کردار بسر کرنا، جو کہ ایک جوڑے کے درمیان اتفاق ہے، جس میں کسی قسم کی رکاوٹ یا جدائی نہیں۔ دوسرا ہے تم عقل مندی سے بسر کرو اور عورت کو نازک ظرف جان کر اس کی عزت کرو، لہٰذا عورت اس کو نازک ظرف جاننا۔ تیسری بات عورت کو عزت دینا ہے، کیونکہ بیوی شوہر کا بدن ہے، سو ایک شوہر اپنی بیوی کو اپنے بدن کی مانند عزت دیتا ہے۔ سو عزت، محبت اور قدر۔ جی بالکل۔ جی کیا کہیں گے؟ بالکل صحیح۔ آپ سب کا شکریہ، خادمین کا بھی شکریہ۔ عزیز ناظرین، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ مرد کا کیا مقام ہے اور مرد کی قدر کیا ہے، تو انہیں بائبل سے ہٹ کر تلاش نہ کیجیے، کیونکہ بائبل ہی ہے جو مرد کو عزت بخشتی ہے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ عورت کا کیا مقام ہے، عورت کا کردار اور اس کی قدر کیا ہے، تو بائبل کے سوا آپ کو کہیں اور یہ نہیں ملے گا جو عورت کی قدر کرتی اور اس کا احترام کرتی ہے۔ اگر آپ ایک گھر اور ایک گھرانے کی خوبیوں کو جاننا چاہتے ہیں، کیونکہ گھرانہ ہی معاشرے کی جڑ ہے، تو یہ آپ کو بائبل کے سوا کہیں اور نہیں ملے گا۔ بائبل ہی آپ کو ایک کامل رہنمائی عطا کرتی ہے کہ ایک باقاعدہ اور کامیاب گھرانہ کیسا ہونا چاہیے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا گھرانہ سرفراز ہو تو بائبل پڑھیں، مسیح کو قبول کریں، بائبل لیں اور اسے پڑھنا شروع کیجیے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی بیوی اچھی ہو تو اس کے ساتھ گھر میں بیٹھ کر بائبل کا مطالعہ کریں۔ اور بیویوں سے کہوں گا کہ کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا شوہر اچھا ہو، تو آپ بھی گھر میں شوہر کے ساتھ مل کر بائبل کا مطالعہ کریں۔ اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔